बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे लीगल ईगल्स। बात करेंगे कमसन मगविया मुकदमे के हवाले से। आज वालदैन की जो बच्ची के साथ मुलाकात हुई है उसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। आज से एक रोज कबल हमने आप लोगों को बता दिया था कि आज मुलाकात होगी वालदैन की बच्ची के साथ चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर के अंदर, क्योंकि फैमिली कोर्ट ने उनको महीने के अंदर 2 दफा मुलाकात की इजाजत दे रखी है और ये मुलाकात 3-3 घंटे के दौरानिए की होती है और ये मुलाकात चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर के अंदर ही जो उनका विजिटर रूम है उसी के अंदर मुलाकात होती है। आज मैंने आप लोगों को दिन में अपडेट किया कि आज से एक रोज कबल एक ऑर्डर हासिल किया गया मेहदी अली काज़मी की तरफ से, जो कि फैमिली कोर्ट ने उनको इशू किया, जिसके अंदर उन्होंने ये बताया फैमिली कोर्ट को कि जब हम लास्ट टाइम मिले थे तो बच्ची ने कुछ चीजें हमें बताई थी और उसके अलावा हम भी ज़ाती तौर पर समझते हैं कि कुछ चीजें हैं जो जरूरत की हैं, खासकर जो मौसम के हवाले से सर्दियों के कपड़े हैं उनकी जरूरत है बच्ची को, तो उन चीजों को हमने वहां पे देने की कोशिश की थी लास्ट डेट पर, लास्ट मीटिंग पर, और वो चीजें हम मुहैया नहीं कर सके क्योंकि चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर की तरफ से इनकार कर दिया गया था कि जब तक आपके पास कोई अदालती हुक्म नहीं होगा तब तक हम ये चीजें एक्सेप्ट नहीं करेंगे, इसलिए हमें इजाजत दी जाए कि हम बच्ची को वो चीजें प्रोवाइड कर दें। जिस पर ऑनरेबल कोर्ट ने बगैर मुल्जम को सुने, बगैर मुल्जम को इवन नोटिस किए, उन्होंने ये कहा कि मुल्जम को इसके अंदर नोटिस करने की कोई जरूरत नहीं है और माँ बाप को ये इजाजत दी कि आप लोग बिल्कुल ये चीजें लेकर जाएं, लेकिन अगर बच्ची ये चीजें एक्सेप्ट करेगी तो चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर वाले आपको फैसिलिटेट कर देंगे कि आप ये चीजें बच्ची के पास छोड़ दें। अगर बच्ची इनकार कर देगी तो आप ये चीजें नहीं दे सकेंगे। और उसके बाद जो मुलाकात थी वो 11 बजे से लेकर 2 बजे तक तय थी आज के दिन में। मैंने आप लोगों को इससे कबल अपडेट कर दिया था और जब मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं तो मुलाकात तकरीबन अभी से तकरीबन कुछ मिनट पहले ही खत्म हुई है और वालिदैन ने बाहर निकल कर जो हमें जो रिपोर्ट दी है, जो अपडेट किया है कि उनकी मुलाकात कैसी हुई है। जैसे मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था कि वो बेहतरीन तरीके से अगर कोई इन्फॉर्मेशन दे सकता है तो वो वालिदैन दे सकते हैं, तो वो मुलाकात कैसी रही है उसके ऊपर आप लोगों को अपडेट करेंगे। सबसे पहले आप लोगों को मैं ये बता दूं कि ये मुलाकात में कौन कौन लोग शामिल थे। चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर के ऑफिसर की तरफ से, मतलब उनकी तरफ से खातून अफसर शामिल थी जो, और उसके अलावा बच्ची जो मगविया 2000 है वो वहाँ पे बैठी थी, और जो वालिदैन है मुद्दई मुकदमा मेहदी अली काज़मी और उनकी वाइफ साइमा काज़मी, ये लोग अवेलेबल थे। जो बच्चों की हद तक मामला था, बच्चों की हद तक इजाज़त अदालत की तरफ से नहीं थी और ना ही वालिदैन की तरफ से इसके मामले में कोई इजाज़त ली गई, इसलिए मुलाकात के अंदर सिर्फ माँ बाप और बच्ची की ही मुलाकात हो रही थी। छोटे बच्चे जो उनकी जो दूसरी जो 2 बेटियां हैं छोटी, वो इस मुलाकात के अंदर नहीं थे। वालिदैन की तरफ से जो सामान ले जाया गया वो बच्ची को दिया गया और जब बच्ची ने कंसेंट दी तो चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर ने वो तमाम सामान बच्ची के पास वहां पर छोड़ दिया और बच्ची को मुहैया कर दिया। जो जो चीज़ें बच्ची ने डिमांड की थी, जो जो चीज़ें बच्ची की ज़रूरत की थी, वो चीज़ें उसको दे दी गई। और ये सबसे बड़ी बात भी है और सबसे बड़ा तमाचा है उन लोगों के मुंह पर जो माँ बाप और बच्ची के रिलेशनशिप के बारे में, माँ बाप और बच्ची के इस ताल्लुक के बारे में बार बार कमेंट करते थे और कहते थे कि बच्ची माँ बाप को देखना पसंद नहीं कर रही। तो वो बच्ची पहले अपने माँ बाप को मिलने के लिए कंसेंट देती है और उसके बाद बच्ची ने माँ बाप से जो डिमांड की होती है उन चीज़ों को लेने की भी कंसेंट देती है और उसके बाद वो चीज़ें मुहैया कर दी जाती हैं। ये तमाम चीज़ें डॉक्यूमेंट्री रिकॉर्ड के मुताबिक बिल्कुल इसी तरह से हैं और ये वेरीफाइड है। हर सारी चीज़, जितनी भी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, कुछ चीज़ें मैं हो सकता है आप लोगों के साथ कम शेयर करूँ जो नहीं कर सकते अभी, लेकिन जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये तमाम चीज़ें बिल्कुल ऑथेंटिक हैं और बिल्कुल वेरीफाइड सोर्सेज के जरिए आपको बता रहा हूँ। सबसे ज़्यादा वेरीफाइड सोर्सेज तो वालिदैन खुद हैं और उसके अलावा चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर के लोगों ने भी इस चीज़ की तस्दीक कर दी है। अब जो मज़े की बात है, जो मुलाकात हुई है वो मुलाकात किस तरह की हुई है, मुलाकात के अंदर किस तरह की बातें हुई हैं, वो बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए जानना। उसमें से बहुत सारी डिटेल हम अभी आपको नहीं देंगे क्योंकि वो वक्त के साथ साथ जब आप लोगों को पता चलेगा तो वो ज़्यादा बेहतर है और हर चीज़ का एक मुनासिब वक्त होता है, उसी के ऊपर पता चलना चाहिए। लेकिन सबसे पहली जो बात जो बच्ची की तरफ से वालिदैन को की गई कि 1 नवंबर को आप लोग आए थे मेरे पास और उसके बाद आप लोग मुझे बता के गए थे कि उसके बाद आप लोगों को मुलाकात की इजाज़त है जो है वो 16 नवंबर को है। तो मैंने ये जो 15 दिन है वो मैंने एक एक दिन करके, एक एक घंटा करके, एक एक पल करके गुजारे हैं और मैं आप लोगों का इंतजार करती रही हूँ और मैं हर दिन जो है वो कंफर्म करती रही हूँ कि अब कितने दिन रह गए हैं पीछे कि मेरे वालिदैन मुझसे दोबारा मिलने आएंगे, क्योंकि बच्ची इस कदर अपने वालिदैन से उदास थी कि ये तमाम चीज़ों का इजहार उसने चाइल्ड प्रोटेक्शन के जो वहाँ पे जो ऑफिसर जो बैठी थी उनके सामने इस हर बात का इजहार किया अपने माँ बाप के सामने कि मैं आप लोगों का इस कदर शिद्दत से इंतजार करती रही हूँ। उसके बाद बच्ची की तरफ से कुछ होलनाक किस्म के इंकशाफात हैं, लेकिन उन चीज़ों को अभी डिस्कस नहीं किया जा सकता। वो बड़ा बिफोर टाइम हो जाएगा, कबल उस वक्त होगा कि उन चीज़ों के ऊपर हम बात करें। ऐसी चीज़ें जो हैं, क्योंकि ये मामला सब जुडिस है, ऐसी चीज़ें अदालतों के अंदर अच्छी लगती हैं, लेकिन ये मैं ज़रूर कहूँगा कि वो तमाम करैक्टर्स, वो तमाम लोग
جن لوگوں کے بارے میں آپ اور ہم سب لوگ بڑا سنتے تھے، بڑا مشکوک ہو کر ہم وہ بڑے مشکوک ہو گئے تھے ہماری نظر میں کہ آخر کیوں اس قدر وہ ظہیر کو بچانے کے لیے، آخر کیوں وہ اس قدر جو ہے وہ والدین کے خلاف ہو چکے ہیں، کیوں ان کے پاس مطلب کوئی جذبات نہیں ہے کہ وہ کسی بھی صورت ماں باپ کو بچی کے پاس نہیں ہونے دینا چاہتے، کسی بھی صورت وہ ماں باپ کو بچی سے دور کرنے کے لیے اپنا پورا زور لگا رہے ہیں، اپنی پوری سپورٹ دے رہے ہیں، ہر لحاظ سے اپنا کیریئر داؤ پر لگا کر وہ ان لوگوں کو کر رہے ہیں۔ اس کے اندر خاص کر وہ جو کراچی کا شیطان ہے اس کے بارے میں بھی بہت ساری چیزیں سامنے آنے جا رہی ہیں، اور جو لاہوری ملازمہ ہے اس کے بارے میں بھی بہت سارے انکشافات ہیں۔ جو باقی ملزمان ہیں ان کے بارے میں تو آلریڈی جو ہماری پریڈکشنز ہیں، یہ جو آپ اور ہم سب لوگوں کی ایک سوچ ہے کہ ان کی طرف سے کیا کچھ کیا گیا ہوگا یا ان کی طرف سے کیا کچھ بچی کے ساتھ بیتا ہے، وہ تمام چیزیں تو آلریڈی ہم لوگ ڈسکس بھی کرتے ہیں، ہم لوگ سوچ بھی سکتے ہیں، اور ہمارے ذہن میں آ بھی جاتی ہے کہ اس طرح ہوا ہوگا۔ جس طرح سے بچی کی حالت ہم پہلے دیکھا کرتے تھے، بچی کس طرح سے جب انٹرویوز دیتی تھی، بچی کی کیا حالت ہوتی تھی، وہ تمام چیزیں تو ہمیں یاد ہیں، لیکن کچھ ایسی چیزیں سامنے آنے جا رہی ہیں، کچھ ایسی چیزوں کا پتہ چلا ہے جن چیزوں کے بارے میں واقع میں مطلب میں ذاتی طور پر اگر اپنی بات کروں تو میں ذاتی طور پر نہیں سوچ سکتا تھا کہ وہ لوگ بھی اس حد تک انوالو تھے، وہ لوگ بھی اس حد تک اس سارے معاملے کے اندر چیزوں کو خراب کر رہے تھے اور بچی کے اوپر انفلوئنس کر رہے تھے۔ خالی ظہیر اور شبیر انفلوئنسر نہیں تھے، اور بھی بہت سارے کردار جو ہیں وہ سامنے آنے آ رہے ہیں، اور ان چیزوں کا ذکر ظاہر ہے جب کورٹ کے معاملات ہوں گے، جب چیزیں سامنے آئیں گی، جب عدالتوں کے اندر ان چیزوں کا ذکر ہوگا، کیونکہ کوئی کیس تو آلریڈی چل رہا ہے، ایک کرمنل کیس بنا ہوا ہے، اور کرمنل کیس بھی ایسی دفعات کا ہے جس کے اندر سزائے موت یا عمر قید یا 14 سالہ قید بامشقت تک کی سزائیں ہیں، تو اس لیے ان چیزوں کا ذکر تو عدالت کے اندر ہو تو زیادہ اچھا لگتا ہے۔ لیکن جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ بچی کی طرف سے آج بھی بہت سارے انکشافات کیے گئے ہیں، اور والدین کے ساتھ بچی کی بہت خوشگوار ماحول کے اندر ملاقات ہوئی ہے۔ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ بچی نے اپنی کنسنٹ کے ساتھ والدین سے ملاقات کی، جو آج تک ہمیں گمراہ کرنے کے لیے کچھ لوگ، کچھ گھٹیا قسم کے لوگ، کچھ پیڑ لوگ، کچھ لوگ جو چند روپوں کی خاطر یا کسی وفاداری کو نبھاتے ہوئے اس طرح کا گھٹیا پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ پوری دنیا کے والدین ان کا وہ پروپیگنڈا سن کر پریشان ہوتے تھے، تو ان تمام لوگوں کے لیے آج ان ذلت و رسوائی کا دن ہے کہ بچی نے سب سے پہلے تو اپنی مرضی سے اگین ملاقات کی۔ اوورال یہ تیسری ملاقات تھی، اور تیسری ملاقات بھی بچی نے اپنی مرضی سے کی، اور بچی نے اس بات کا اظہار کیا کہ وہ انتظار کرتی رہی ہے کہ میرے والدین کب آئیں گے، وہ انتظار کرتی رہی ہے۔ پچھلے 15 دن میں وہ ایک ایک دن، ایک ایک پل گن کے گزارتی رہی ہے، اور اس کے علاوہ بچی نے اپنی کنسنٹ کے ساتھ اپنے والدین سے اپنی تمام ضروریات کی چیزیں، اور والدین جو چیزیں اس کے لیے، اپنی بچی کے لیے، اپنی بچی کو بہتر اس کی زندگی کو بنانے کے لیے جو لے کر گئے تھے، ان تمام چیزوں کو ایکسیپٹ کیا ہے، اور اس کے علاوہ بچی نے بے شمار قسم کے انکشافات کیے ہیں جو عدالتوں کے اندر ہمارے سامنے انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد آئیں گے۔ یہ ملاقات کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ کرنا ضروری تھا، کچھ چیزیں جن کو ڈیٹیل کے اندر ہم آج کے دن میں رات کے وقت کسی لائیو کے اندر یا کسی اور کوئی ڈیٹیل کوئی اپنا سیشن کریں گے جس کے اندر ہم ان چیزوں کے اوپر بات کریں گے۔ شاید حسین صاحب بھی کچھ چیزوں کو اپڈیٹ کریں گے، آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے، بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن کچھ چیزوں کا وقت جو ہے وہ بھی مناسب نہیں ہے۔ میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ بھی اس چیز کو اس کو پوچھنے کے لیے بھی نہ ایسا کیجیے گا کہ آپ بار بار پوچھیں اس چیز کو، کیونکہ کچھ چیزوں کو ابھی ہولڈ کیا جائے گا، ان چیزوں کو رکھا جائے گا۔ لیکن میں آپ لوگوں کو صرف اتنا یقین دلا دوں کہ والدین کی ملاقات بہت اچھی ہوئی ہے، اور بچی اپنے والدین کو اپنے تمام دکھ بتاتی رہی ہے، اور بہت جلدی عدالتوں کے اندر ان تمام چیزوں کا ذکر ہونے جا رہا ہے، اور ایسے ایسے کردار ہمارے سامنے آئیں گے کہ جن کے بارے میں ہم نے کم از کم وہ چیزیں نہیں سوچی تھیں۔ ان کی وفاداری میں ہم نے باقی سب کچھ تو سوچا تھا، لیکن وہ چیزیں نہیں سوچی تھیں۔ فردر جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ لوگوں کو بتائیں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔